सब ठीक ठाक हैं? शुक्र है खुदा उनका कि आज फिर हम उसकी इबादत के लिए, उसकी परस्तिश के लिए और उसके कलाम में से सीखने के लिए यहाँ मौजूद हैं। बेशक हम थोड़े हैं, लेकिन खुदावंद अपने वादे के मुताबिक हमारे दरमियान यहाँ मौजूद हैं और हम में से हर एक को बरकत देने के लिए उसका हाथ हम पर बना हुआ है। हम खुदावंद की सिताइश करते हैं, उसकी शुक्रगुजारी करते हैं कि वो हमेशा हम में से हर एक की और इस दुनिया के कुल ईमानदारों की और जो उस पर ईमान नहीं भी रखते निगहबानी और हिफाजत करता है। आज देखें कितना खूबसूरत दिन है कि हम सब तंदुरुस्त हैं, जितने यहाँ मौजूद हैं सब तंदुरुस्त हैं और खुदावंद का शुक्र है कि उसने गुज़रे दिनों, महीनों, सालों में हम में से हर एक की रूहानी और जिस्मानी ज़रूरतों को भी पूरा किया। आज के दिन तक, इस वक्त तक हम खुदावंद का शुक्र करते हैं कि वो हमेशा अपने वादों को पूरा करता है और अपने वादे के मुताबिक जो उसने हमें सिखाया कि वो हमेशा हमारे साथ है और वो हमारे साथ रहता है। वो मुख्तलिफ तरीक़ों से, मुख्तलिफ कामों से और ऐसे ऐसे जो हम सोच भी नहीं सकते काम हो जाते हैं कि हम समझते हैं कि ये वही है जो हमारी ज़िंदगी में काम कर रहा है, हमारे साथ है। तो आए मेरे साथ मिलकर खुदावंद की बरकत पाने के लिए उसके कलाम को थोड़ी देर के लिए सीखते हैं। मेरे साथ मिलकर निकालें इज़ाया की किताब। हम गुज़रे हैं आज इज़ाया, हाँ जी, यशाया की किताब। उसका 9 बाब निकालें। और 6 आयत से 6 आयत से प्लीज पढ़ें। 9 बाब 6 आयत। इसलिए हमारे लिए एक लड़का तौलीद हुआ और हम को एक बेटा बख्शा गया और संतलत उसके कांधे पर होगी। उसका नाम अजीब, मशीर, खुदाए कादर, अब्दियत का बाप, सलामती का शहजादा होगा। उसकी संतलत के इकबाल और सलामती को कुछ इंतहा न होगी। वह दाऊद के तख्त और उसकी मुमलिकत और आज से अब तक हुक्मरान रहेगा और अदालत और सदाकत से उससे क़याम बख्शेगा। रब अल्फाज की यूरी यह करेगी। आमीन आमीन। आपको पता है कि आजकल हम किन अयाम से गुजर रहे हैं? ये ना कहें आखिरी अयाम आखिरी अयाम तो है ही, लेकिन इसके साथ साथ हम खुदावंद यीशु मसीह के जन्मदिन को मनाने की याद में इस महीने से लोग शुरू कर देते हैं। बल्कि अमेरिका में तो देखा है कि वो नवंबर से ही शुरू कर देते हैं और कुछ अभी से ही मेरे कुछ दोस्त अहबाब मैरी क्रिसमस के कार्ड भेजना शुरू कर रहे हैं। तो बड़ी एक्साइटमेंट है ना? पूरी दुनिया में जो जहाँ पे क्रिसमस नहीं भी मनाया जाता वो भी इस सेलिब्रेशन में, इस फेस्टिवल में कह सकते हैं कि उनके हिसाब से ये फेस्टिवल है, कारोबारी एक मौका है कि लोग डेकोरेशन करते हैं, सजाते हैं घरों को और इसी तरह जो बड़ी बड़ी बिल्डिंग्स हैं उनको लाइटनिंग करते हैं। मतलब ये वो तरीके हैं कि कमर्शलाइज बनाया हुआ है। तो बहरहाल कुछ ना कुछ तरीका है कि लोग देखते हैं कि भाई ये किस चीज़ की तैयारी हो रही है या किस वजह से ये हो रही है। उन्हें पता है कि ये क्रिसमस की वजह से है कि भाई लोग जो हैं वो एक दूसरे के साथ गिफ्ट शेयर करते हैं, एक दूसरे को मुबारकबाद देते हैं और खुदावंद यीशु मसीह की
जन्मदिन के सिलसिला को, इस याद को मनाते हैं। बेशक हम में से कोई भी या जो इस दुनिया में आज के दिन तक हैं, शायद वो उस वक्त नहीं थे, बल्कि यकीनी तौर पर वो उस वक्त वहाँ पे नहीं थे जब मसीह यीशु ने जन्म लिया, जब मसीह यीशु लड़की की शक्ल में तवल्लद हुआ, पैदा हुआ। तो फिर भी हम ईमान रखते हैं कि ये वाक़या रूनुमा हुआ, ये हिस्ट्री में लिखा गया। तो उस हिस्ट्री को दोहराते हुए कि कौन जो है वो पैदा हुआ था, बड़ा इम्पोर्टेंट क्यों है कि लोग पूरी दुनिया में सेलिब्रेट करते हैं, खुशी मनाते हैं। जो इस बैकग्राउंड को समझते हैं या जानते हैं या जिन्होंने निजात पाई है, उनका क्रिसमस का मनाना थोड़ा फ़र्क तरीके से होता है, और जो ऑर्डिनरी लोग हैं उनकी सेलिब्रेशन फ़र्क होती है। हमारे मुल्क पाकिस्तान में अक्सर जो हैं, मैं समझता हूँ कि ये नहीं है कि भी थोड़े, बल्कि ऑफ कोर्स मैंने अक्सर का लफ्ज़ यूज़ किया है कि लोग सेलिब्रेट किस तरीके से करते हैं भाई सैमसन? हाँ, कुछ जो रूस से परे हैं तो अच्छे तरीके से भी करते हैं, और जो जिनको नहीं पता सही तरीके से वो हाँ, ये भी करते हैं। मतलब उन्होंने ये त्यौहार इस तरीके से मनाना होता है कि मसीह यीशु पैदा हुआ, यीशु बादशाह की ईद है। तो मुख्तलिफ तरीके हैं खुदावंद यीशु मसीह की इस निजात के दिन को मनाने के लिए। अगर इसके तरीका कोई भी हो, हमारे यीशु मसीह की याद को मनाया जाता है कि वो बादशाह इस ज़मीन में आया, उसने वो निजात का काम किया कि दुनिया में जो पहले नहीं हो पाया था, और उसके बाद भी ऑफ कोर्स जब उसने कर दिया तो उसके बाद ज़रूरत नहीं रही कि फिर वो ऐसा काम हो। उसने कहा तमाम हुआ, है ना, सारा काम उसने मुकम्मल कर दिया। जो निजात का काम था उसने सुलह करा दी खुदावंद के साथ, जो गुनाह की वजह से दूरी थी वो उसने सुलह करा दी। आज जब हम इसाया की इस किताब में से, यसाया की किताब में से 9वें बाब की 6ठी आयत को पढ़ते हैं तो हमें ये आयत मिलती है, इसलिए हमारे लिए एक लड़का तवल्लद हुआ और हमको एक बेटा बख्शा गया, और सल्तनत उसके कंधे पर होगी, और उसका नाम अजीब मुशीर, खुदाए कादिर, अब्दियत का बाप, सलामती का शहजादा होगा। ये 6ठी आयत हमने जो पढ़ी है, ये मसीह यीशु के आने से सैकड़ों साल पहले नबूवत हुई। जब नबूवत हुई वो लोग उस वक्त मौजूद नहीं थे जब ये वाक़या रूनुमा हुआ, जब ये काम हुआ जिसके बारे में नबूवत की गई थी, तब वो लोग नहीं थे जिन्होंने ये कलाम सुना था, और जिनके अयाम में ये वाक़या रूनुमा हुआ वो इस हवाले को जानते थे। जो कलाम पर यकीन रखने वाले थे, तौरेत पर, नविश्तों पर यकीन रखने वाले थे, उन्हें इस बात का ख्याल था। अब देखें कि जब मसीह यीशु की पैदाइश हुई तो गैर दानिस्ता तौर पर मजूसी और गडरिये खुदावंद की इस बिशारत को सुनकर उस जगह पर पहुंचे जहां वो बच्चा था। हम ये स्टोरी पढ़ते हैं मत्ती की इंजील में कि मजूसी आए और फिर गडरिये आए, उनको खुशखबरी मिली। तो ये वाक़या जब रूनुमा हुआ तो ये लोग गवाही बन गए, ये लोग गवाही बन गए कि इन्होंने क्या जाना था, इनको किस बात की बिशारत दी गई, और जब इन्होंने उन कामों पर जो लिखे गए थे गौर किया, और इनको जब इल्हाम हुआ कि ये मजूसी वो थे जो इजरामे फल का इल्म जानते थे। मजूसी वो थे जो इजरामे फल का इल्म जानते थे, जो
مطلب کیا سرائی کر سکتے تھے کہ یہ کس چیز کی نشانی ہے، یہ کس چیز کی نشانی ہے، یہ ستارے کا کیا مقصد ہے. انہوں نے وہ ستارے کی رہنمائی میں اس جگہ پر پہنچ گئے جہاں وہ بچہ تھا. اب دیکھیں کہ بچہ تو بیت الحم میں پیدا ہوا تھا اور ستارہ بھی بیت الحم میں جو ہے وہ آ کر رک گیا. اب بجائے وہ بچے کے پاس جانے کے وہ بادشاہ کے پاس گئے، کیونکہ وہ تینوں مجوسی جو تھے وہ دوسرے ملک سے آئے تھے اور وہ ایک قسم کے جب ملک میں داخل ہوئے تو انہیں بادشاہ کے سامنے پیش کیا گیا. اور پھر جب ان سے سوال و جواب اگر آپ غور کریں تو ہمارے پاکستان میں ایک ڈرامہ پیش کیا جاتا تھا بادشاہوں کا بادشاہ، تو دیکھا ہے کبھی پرفارم کرتے تھے چرچز میں، تو اس میں 3 مجوسی آتے ہیں اور مجوسی جو ہے وہ بادشاہ کے دربار میں پیش کیے جاتے ہیں. اور جب انہیں پتہ چلتا ہے کہ بھی یہ بچہ پیدا ہو گیا تو وہ بڑے حیران ہوئے. بادشاہ نے جو اپنے نجومی تھے اور جو اجرام فلک کا علم رکھنے والے تھے ان سب کو بلایا اور پوچھا کہ بھی یہ بچے کی پیدائش کہاں ہونی چاہیے. پھر انہوں نے جو ہے وہ گواہی دی کہ اس بچے کی پیدائش لکھا ہوا ہے صحیفوں میں کہ بیت الحم میں ہوگی. یعنی وہ ٹیسٹمنی ایک بن گئی، ایک گواہی بن گئی، جو پہلے لکھا ہوا تھا وہ پورا ہو گیا. تو خدا کا کلام جب پورا ہوا تو نہ صرف بیت الحم تک بلکہ یہ بات پوری دنیا میں پھیل گئی. آج ہم آف کورس بیت الحم میں نہیں ہیں، دور ہیں بیت الحم سے، لیکن آج ہم اس واقعہ کو یاد کر رہے ہیں جو رونما ہوا. تو جو واقعات رونما ہوئے اس کلام مقدس کی ہدایت کے مطابق ہمیں پتہ چلتا ہے کہ کس طرح بچہ جو ہے اس کی کیا کیا ذمہ داری دکھائی گئی ہے. جو لکھا گیا ہے کہ ایک بچہ تولد ہوگا، ایک بچہ پیدا ہوگا اور پھر اس کی ذمہ داری کیا ہوگی، وہ کیا کیا پرفارم کرے گا اور اس کی بادشاہی کیسی ہوگی اور وہ کون ہوگا. ہم دیکھتے ہیں خداوند یسوع مسیح کی صفات میں. اگر ہم دیکھیں تو بچہ بھی پیدا ہوا ہے، مسیح یسوع، جس کا نام پہلے سے چنا گیا تھا کہ بھی اس کا نام تو کیا رکھنا، یسوع رکھنا، جو اپنے لوگوں کو ان کے گناہوں سے نجات دے گا. اس کا نام بھی پہلے سے تجویز کیا جا چکا تھا، اس سے پہلے یسوع نام نہیں تھا کسی کا. مسیح جو تھا اس کا نام رکھا گیا تھا پہلے سے. پھر جب پہلے سے نام رکھا گیا تو پھر اس کی ذمہ داریاں بھی پیشن گوئی کے تھرو انفارم کی گئیں کہ یہ اس کے کام ہوں گے اور وہ کیا کچھ کرے گا. ہم دیکھیں کہ دنیاوی طور پر مسیح یسوع نے کوئی جنگ و جدل نہیں کیا. اس نے کوئی جنگ و جدل نہیں کیا، نہ ہی کسی بادشاہی کا جو ہے وہ آف کورس ڈکلیئر کیا، اناؤنس کیا کہ میری یہ بادشاہی ہے. اس نے کہا کہ میری بادشاہی اتوں دی نہیں ہے، یہاں کی نہیں ہے. لوگ توقع کر رہے تھے، قوم اسرائیل جو تھی وہ توقع کر رہی تھی کہ مسیح آئے گا اور ہمیں یہ سارے ظلم و ستم سے رہائی دے گا. ان کا کانسیپٹ جو تھا وہ تھوڑا فرق تھا، وہ دنیاوی طور پر تھا. لیکن خدا کا کلام ہمیں سکھاتا ہے کہ خدا کے پلان اور منصوبے ہماری سوچ اور سمجھ سے پرے ہوتے ہیں، لیکن جو اس کے کلام کی ہدایت میں چلتے ہیں وہ اس کے منصوبوں کو جان لیتے ہیں، ان پر وہ اپنے راز آشکارا کرتا ہے، ان کی رہنمائی کرتا ہے. تو جو اس وقت بھی خداوند کے پیچھے چلنے والے لوگ تھے، اس کے کلام کی روشنی میں چلنے والے لوگ تھے، وہ مسیح یسوع کے تائید میں آ گئے. انہوں نے اس کے پیچھے چلنا شروع کیا. لیکن جو دنیاوی طور پہ لوگ تھے وہ اس کے مخالف ہوئے. کیوں؟ کہ ان کے دلوں میں وہ خدا کے ساتھ صلح کا تو کانسیپٹ نہیں تھا. وہ تو اس چکر میں تھے کہ ہماری جو کاوش ہے، ہماری جو سٹرگل ہے، ہم جو نمازیں اور دائرکیاں دیتے ہیں، یہ ہمیں نجات تک لے کر جائے گی، یہ راستہ جو ہمیں نجات تک لے کے جائے گا. لیکن مسیح یسوع جو ہیں وہ دائرکیاں اور نمازوں کو ترجیح نہیں دیتے.
وہ دل کی پاکیزگی کو ترجیح دیتے ہیں. جو اس پر ایمان لاتا ہے وہ نجات پاتا ہے. تو مسیح یسوع جب دنیا میں آئے اور ان کی ساری جو ہے خبر پھیلی تو آج ہم دیکھتے ہیں کہ بیٹا جو ہے اس نے کیا کیا. بیٹے نے کیا کیا؟ آیا تو انسان بن کر لیکن وہ خود خدا تھا. یوحنا کی انجیل میں ہم دیکھیں تو ہمیں پتہ چلتا ہے کہ بیٹا کون تھا. بیٹا خود خدا تھا. کلام مجسم ہوا. اور اس سے پہلے ہم دیکھیں تو کلام ابتدا میں کلام تھا اور یہی خدا کے ساتھ تھا اور یہی کیا تھا؟ خدا تھا. تو کلام جب مجسم ہوا، بیٹا جب پیدا ہوا تو پھر ہم دیکھتے ہیں کہ اس نے کس طریقے سے اپنی سلطنت قائم کی. ہم دیکھتے ہیں کہ اس کی سلطنت اس کے کندھے پر ہوگی اور اس کا نام عجیب مشیر یعنی ذمہ داری تھی اس کی. اس کا نام عجیب مشیر، خدائے قادر، ابدیت کا باپ اور سلامتی کا شہزادہ ہوگا. کہ ابدیت کا مطلب ابتدا میں ہم دیکھتے ہیں کہ ابتدا میں کلام تھا، کچھ بھی نہیں تھا، کچھ چیز نظر نہیں آ رہی. اور وہ ابدیت کا بھی باپ ہے کہ جب کچھ بھی نہیں تھا تو وہ تھا، کلام تھا، خدا تھا. تو یہ ابدیت کا باپ ہے یعنی خود خدا ہے. اور خدا جو ہے وہ سب کچھ کر سکتا ہے جو میری اور آپ کی بلکہ ہر ایک انسان کی دانش سے باہر ہے. تبھی تو ہم معجزہ کہتے ہیں. وہ دنیاوی طور پر اس دنیا میں بغیر باپ کے آ کر اس نے یہ بھی بڑا کام کر دیا. اس سے پہلے کوئی پیدا نہیں ہوا بغیر باپ کے. اس کی جو ولادت تھی وہ بھی معجزانہ تھی اور اس کی موت پر فتح بھی معجزانہ تھی. وہ عجیب مشیر کہ بہت عجیب طریقوں سے ہماری مشورت بھی کرتا ہے. ہم خیال بھی نہیں کرتے اور خداوند جو ہے ہمارے لیے ایسے انتظام کر دیتا ہے کہ ہم اس کی شکر گزاری کرتے ہیں. بڑا عجیب مشیر ہے، عجیب طریقوں سے صلاح دیتا ہے. کس طریقے سے؟ جب ہم اس کے کلام کو دلوں میں رکھتے ہیں تو اس کا کلام لکھا ہوا ہے کبھی تمہیں بتا دیا جائے گا. ہم بعض اوقات میں نے ایکسپیرینس کیا، یہ میرا ذاتی ایک ٹیسٹمنی ہے کہ آج سے کچھ سال پہلے، اب تو میرا آف کورس اتنا بیٹھنا اٹھنا نہیں ہوتا مسلم دوستوں کے ساتھ، لیکن جب میں مسلم دوستوں کے ساتھ بیٹھ کے بات کیا کرتا تھا تو یقین جانیں کہ ایسے ایسے ریفرنس ذہن میں آ جاتے تھے جن کی میں نے پہلے سے تیاری نہیں کر رکھی ہوتی، اور ایک قسم کا لاجواب ہو جانا ان لوگوں کا. تو میں خدا کی شکر گزاری کرتا تھا کہ کس طرح خدا جو ہے وہ ذہن میں ڈالتا ہے عجیب طریقے سے اور اپنے لوگوں کی مدد کے لیے ہمیشہ تیار رہتا ہے. خداوند بڑے عجیب طریقوں سے کام کرتا ہے. وہ عجیب طریقے سے ہماری مشورت کرتا ہے کہ ہمیں گناہ پر فتح بخشتا ہے، کہ ہم گناہ پر فتح پاتے ہیں، غالب آتے ہیں. جب ہم اس کے کلام کی روشنی میں چلتے ہیں تو پھر ہم ٹھوکر نہیں کھاتے. پھر ہمیں اس کا کلام تقویت بخشتا ہے، مضبوط کرتا ہے. تو خدا جو زمین اور آسمان کا بنانے والا ہے اور ہم میں سے ہر ایک کا بنانے والا ہے، وہ سب کچھ جانتا ہے. اسے سب پتہ ہے کہ ہم کیا ہیں. اسے پتہ ہے کہ ہم خاک سے ہیں. وہ ہماری سرشت سے بھی واقف ہے. خدا جانتا ہے کہ ہماری کیپیسٹی کیا ہے، اور اگر ہم دکھوں میں ہوں یا خوشیوں میں ہیں، دونوں طرح وہ ہماری رہنمائی کرتا ہے اور ہمیں قوت بخشتا ہے. خدا جو قادر مطلق اور ابدیت کا باپ ہے اور سلامتی کا شہزادہ ہے. دیکھیں، سلامتی کا بھی شہزادہ. جہاں بھی جائیں آپ، کوئی آفت آ جائے، کوئی زلزلہ آ جائے، کوئی طوفان آ جائے، جنگ و جدل ہو، تو ہمارے آف کورس دنیا میں ایک بڑا نام ہے پوپ صاحب.
वो एक मजहबी रहनुमा है और उनका भी जो है पैगाम जाता है पीस के लिए और लोग जो हैं वो उसको सुनते हैं। अब वो खुदावंद का वहाँ एक नुमाइंदा है। ऑफ कोर्स दुनियावी तौर पर जो रोमन कैथलिक या प्रोटेस्टेंट है वो एक अलग बहस है, एक अलग नज़रिया है, लेकिन खुदा के जो लोग हैं वो भी पीस मेकर है। वो तो है ही सलामती का शहजादा। वहाँ उसने कोई जंग व जदल नहीं किया। हम देखें कि भी कहीं उसने फतह पाने के लिए किसी को भी नहीं भेजा। पतरस को भी जिसने तलवार निकाली उसको भी मना किया। वो अमन पैदा करता है, वो सलामती पैदा करता है, वो प्रिंस ऑफ पीस है, सलामती का शहजादा। सलामती सिर्फ दुनियावी तौर पर नहीं, वो हमारे दिलों में सलामती को भरता है। अगर वो हमारे दिल में रहता है, हमारे दिल में सलामती रहती है, हम पीस में रहते हैं, अमन में रहते हैं, सुलह में रहते हैं। किसके साथ? खुदा के साथ। खुदा हमें और मजबूत करे, अपने कलाम में बढ़ने का फजल बख्शे, ताकि हम उसके कलाम के भेदों को और समझते हुए इस साल की जो क्रिसमस की सेलिब्रेशन है वो वाकई इस तरीके से मनाएं कि हमारे लिए लड़का जो है तवल्लद होने वाला है या हो गया है, हम उसकी याद में दिन मनाते हैं। और वो क्यों तवल्लद हुआ? मेरे और इस दुनिया के गुनाहों की खातिर उसने खुदा और इंसान के साथ सुलह कराई, ना कि एक जश्न की सूरत में कि जश्न मनाए। पिछले दिनों मेरी भाई से बात हो रही थी व्हाट्सएप पे या मैसेजेस में, तो चाह रहे थे कि हम ये सलामती का पैगाम लोगों तक पहुंचाएं। हम जा रहे होते हैं तो सारे क्रिश्चियन नहीं होते, सड़कों पे सारे क्रिश्चियंस नहीं होते, और जब हम उसके इस दिन की याद को मनाते हैं तो हमारी जिम्मेदारी है कि उसने कहा है जाओ और सब कौमों को शागिर्द बनाओ। तो मेरे अजीजों, मेरे दोस्तों, हम दुआ करें कि इस साल का जो जन्मदिन हम मनाएं खुदावंद यीशु मसीह का, उसको दूसरों के साथ भी शेयर करें कि हम क्या मना रहे हैं। ये है सलामती कि हम दूसरों के साथ बांट सकते हैं। यह वो तसल्ली और इत्मीनान। दुनिया में बहुत सारे लोग दुखी हैं, बहुत सारे लोग डिस्टर्ब हैं, जो हमें जाते हुए तो शायद नजर नहीं आए, लेकिन अगर उनके साथ आपकी बैठक होगी तो आपको पता चलेगा कि वो किस तरह डिस्टर्ब हैं। वो किसी ना किसी प्रॉब्लम में शिकार हैं, प्रॉब्लम का शिकार है, दुख का शिकार है, फैमिली में प्रॉब्लम है। लेकिन जब हम रसाई नहीं करेंगे तो हमें पता भी नहीं चलेगा। तो अगर हम किसी को खुदावंद यीशु मसीह इंट्रोड्यूस करवाते हैं या उसकी खुशखबरी को ही सुना देते हैं, तो मेरा ख्याल है कि बीज जो है वो बोया जाएगा। हम दुआ करें कि खुदा इस साल में जो हम उसके जन्मदिन की याद को सेलिब्रेट करते हैं, तो हम उसकी सेलिब्रेशन को दूसरों के साथ भी बांटें। तो थैंक यू भाई शमशेर जी, आपने याद दिलाया था। मैं कोशिश करूँगा कि अरेंज करूँ इसका ये लिटरेचर का, ताकि हम जो चाइनीज़ हैं या वेस्टर्न जो जिससे भी हम मिलें उस लिटरेचर को बांट सकें। कोई पढ़े या ना पढ़े, कम से कम हमारी जो जिम्मेदारी है वो हम पूरी कर सकते हैं, बाकी काम हम खुदा पे छोड़ेंगे। तो आज चर्च के बाद या फेलोशिप में, लंच फेलोशिप में हम डिस्कस करेंगे इस बात को, और उम्मीद है कि हमारे साथ और भी बहनें और भाई ज़रूर ज्वाइन करेंगे। तो खुदा हम सबको बरकत बख्शे, और जो कलाम आज हमने सीखा है या दोहराया है उस पर अमल करने की भी तौफीक बख्शे। कि खुदा तो अजीब मशीर है, वो खुदाए कादिर है और अब्दियत का बाप है, वो अज़ल से है। हमें उसकी ताज़ीम करने का फजल बख्शे। और ताज़ीम उसकी कैसे है, ये नहीं कि हम जिस तरह जब ये बच्चा पैदा हुआ उससे पहले करने वाले थे, कि भी हुक्मों पर अमल कर कर हम वहाँ तक नहीं पहुँच सकते।
ہم ایمان سے اس کے ساتھ اٹیچ ہوئے. اگر ہم ایمان رکھتے ہیں تو پھر اس کی تعظیم بھی کریں گے. ہمارے اعمال سے ظاہر ہوگا کہ ہم اس کی تعظیم کرتے ہیں. خدا ہم سب کو برکت بخشے. اور جو دوست جو بھائی آج ہمارے ساتھ موجود نہیں ہیں, ہم ریکویسٹ کریں ان سے بھی کہ وہ کرسمس والے دن ہمارے ساتھ موجود ہوں, تاکہ ہم اس کی شکر گزاری اور اس دن کو اور زیادہ بہتر طریقے سے منا سکیں. تھینک یو.